The government's file on Jeffrey Epstein includes thousands of videos and pictures. Jeffrey Epstein's bank account was called Baal, the ancient Canaanite deity. In that document, Epstein reportedly requested that an amount of over $11,000 be wired to a bank account identified under the unusual name Baal. इन दिनों पूरी दुनिया की मेन स्ट्रीम मीडिया सिर्फ एक ही मौजू पर बात कर रही है, यानी जेफरी एप्स्टीन और उसकी खुफिया फाइल, जिसने पर्दे के पीछे छुपे बड़े बड़े नामवर और मशहूर शख्सियात को नंगा कर दिया है। इन फाइल्स में इतनी गंदगी और इस कदर शर्मनाक इंकशाफात हैं कि एक आम इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। दरअसल जेफरी एप्स्टीन अमेरिका का एक रईस शख्स था जिसके ताल्लुकात दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों के साथ थे, जिनमें अमरीकी सदर, ब्रिटेन के शाही खानदान के शहजादे, हॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टार्स और दुनिया के बड़े साइंसदान और बिजनेस और ट्रेडर शामिल थे। एप्स्टीन खुफिया तौर पर कम उम्र लड़कियों की स्मगलिंग और जिनसी इस्तेहसाल किया करता था। जेफरी एप्स्टीन चर्चा में तब आया जब साल 2019 में न्यूयॉर्क पुलिस ने एप्स्टीन को गिरफ्तार किया और उस पर संगीन इल्जामात साबित हुए, लेकिन मुकदमा चलने से पहले ही अगस्त 2019 में एप्स्टीन जेल के अंदर मुर्दा पाया गया। सरकारी तौर पर इसे खुदकशी करार दिया गया। सालों बाद आज एक अमरीकी जज के हुक्म पर जब एप्स्टीन के तमाम खुफिया दस्तावेजात और कार्रवाइयों का डेटा खोला गया तो उनमें बहुत सारे ईमेल, बयानात और तस्वीरें शामिल थीं जो तफ्तीश के दौरान इकट्ठे किए गए थे। इस फाइल में उन तमाम लोगों के नाम हैं जो एप्स्टीन के प्राइवेट आइलैंड पर घटिया और शर्मनाक जुर्म सर अंजाम दिया करते थे और एप्स्टीन से राब्ते में थे। इस फहरिस्त में बिल क्लिंटन, डोनाल्ड ट्रंप, बिल गेट्स, माइकल जैक्सन, एलॉन मस्क, रिचर्ड ब्रैंसन और भी कई बड़े बड़े शख्सियात के नाम सामने आए हैं। इस आइलैंड से जुड़ी एक ऐसी चीज सामने आई जिसे देखकर सब हैरान रह गए। दरअसल इस आइलैंड के एक किनारे पर एक टेम्पल नुमा इमारत बना था जो कदीम जमाने के शैतानी देवता के मंदिर के स्ट्रक्चर और पैटर्न से मिलता जुलता नजर आता है। कदीम दौर के उन मंदिरों में मलूक या बाल देवता की इबादत हुआ करती थी और किनानी कौमें यहाँ अपने बच्चों की कुर्बानी दिया करते थे ताकि शैतानी देवताओं को खुश किया जा सके। और शायद एप्स्टीन के इस आइलैंड पर बच्चों को बलि देने की वही कदीम रसूमात को अंजाम दिया जा रहा था ताकि शैतान को खुश करके और उससे मदद हासिल करके दौलत और शोहरत कमाया जा सके। एप्स्टीन फाइल से जुड़ी एक और ऐसी चीज सामने आई जिसने इस थ्योरी को साबित कर दिया। दरअसल इस केस से जुड़े एक ईमेल में देखा गया कि इसे जेफरी एप्स्टीन ने जेपी मॉर्गन को भेजा था। इस ईमेल में जेपी मॉर्गन से $11,000 एक मखसूस बैंक अकाउंट में भेजने की रिक्वेस्ट की जा रही थी। हैरानी की बात यह है कि इस ईमेल के फोटो में बैंक अकाउंट के नाम की जगह लफ्ज बाल लिखा था। ये वही बाल देवता का तारीखी नाम है जिसे कदीम किनानी लोग पूजा करते थे और जिसे आमतौर पर एक शैतानी खुदा भी माना जाता है। दरअसल बाल एक कदीम शैतानी देवता था जिसे किनानी और फोनिकी अक़वाम पूजा करते थे। वो लोग इसे बारिश, ज़रात, बिजली और ताकत का देवता मानते थे। बाइबल के मुताबिक जब बनी इसराइल किनान में दाखिल हुए तो वहाँ के लोग भी बाल की इबादत किया करते थे और इसराइलियों की एक मुख्तसर तादाद भी उसकी परस्तिश में मुब्तला हो गए थे, जिस पर अंबिया कराम ने उन्हें सख्त तंबीह की। ख़ास तौर पर हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम, जिन्होंने मलका इज़ाबेल के दौर में बनी इसराइल को बाल की इबादत छोड़कर एक अल्लाह की तरफ बुलाया और बाल परस्तों से मुकाबला किया।
قرآن مجید کے اندر سورہ صافات میں الیاس علیہ السلام فرماتے ہیں، کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو؟ وہیں بائبل کے اندر بھی بال کا ذکر لگ بھگ 100 مرتبہ آیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس بال کی وجہ سے ہی قوم بنی اسرائیل گمراہ ہوئی۔ مانا جاتا ہے کہ اس دور میں بال کو خوش کرنے کے لیے بچوں کی بلی چڑھانا بہت عام بات ہو گئی تھی۔ جس گھر میں بھی پہلا بچہ پیدا ہوا کرتا، اسے بال کو خوش کرنے کے لیے قربان کر دیا جاتا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کی 2014 کی ایک تحقیق میں ٹیونس سے ملنے والی ہزاروں مٹی کی برتنوں میں جلے ہوئے بچوں کے باقیات ملے تھے، جنہیں بال کی قربانی سے جوڑا جاتا ہے۔ کانسپیریسی تھیوریز کے مطابق ایپسٹین کے اس آئلینڈ پر چھوٹی بچوں کے ساتھ نہ صرف شرمناک کام ہوا کرتے تھے، بلکہ یہاں چھوٹے بچوں کی بلی بھی چڑھائی جاتی تھی اور ان کا گوشت بھی کھایا جاتا تھا، اور یہ سارے شیطانی ریچولز سمندر کے بیچوں بیچ اس سنسان جزیرے پر شیطانی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے کیا جاتا۔ دراصل 4000 سال پرانے اس بال دیوتا اور اس کی پرستش کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ وقت کے ساتھ اس دنیا سے اس شیطانی دیوتا کا نام و نشان بھی مٹ گیا تھا، لیکن اچانک سے پچھلے کچھ سالوں سے لگاتار یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہ بال اب پھر سے منظر عام پر ہے، اور اس کے نام کو اس دنیا میں واپس لانے میں سب سے بڑا کردار ہالی ووڈ اور پاپ کلچر کا ہے۔ موویز، ویڈیو گیمز اور سپر نیچرل ٹی وی شوز میں الگ الگ طریقوں سے بال کا نام یا سمبل نظر آنے لگا ہے، اور آج دنیا کے بڑے بڑے لائیو شوز اسٹیج پر بھی ایسے اسٹیچوز دکھنے لگے ہیں جو بال سے جڑے ہوئے ہیں۔ ایپسٹین فائل کے تمام تر سنگین اور انسانیت سوز جرم کو اسلام حرام اور گناہ عظیم قرار دیتا ہے۔ اسلام معصوم بچوں کو اللہ کی امانت اور رحمت قرار دیتا ہے۔ قرآن مجید میں بے گناہ جان کو نقصان پہنچانے کو پوری انسانیت کے قتل کے برابر مانا گیا ہے۔ بچوں کا استحصال، ان کی بے حرمتی یا بلی دینا کھلا فسق و فجور اور پوری انسانیت کے خلاف جرم عظیم ہے۔ دولت، شہرت کے لیے بال یا کسی اور شیطانی مخلوق کے سامنے قربانی اور فرسودہ رسومات کو اسلام میں کھلا شرک قرار دیا گیا ہے، جس کی کوئی معافی نہیں۔ ایپسٹین فائل انسانیت کی لالچ اور حرص کی ایک مثال ہے کہ ابن آدم اس معمولی دنیا کو حاصل کرنے کے لیے، جس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، کس حد تک گر سکتا ہے۔